बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आप लोगों की सबकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। कल हमारे पास एक केस ऐसा रिपोर्ट हुआ जिसके अंदर बड़े ही सीरियस एक डबल मर्डर का ऑनर किलिंग का केस है। तो उसके हवाले से आप लोगों को आज ज़हमत दी है कि उसके बारे में हम आपके साथ शेयर करें, क्योंकि ये बहुत घिनौना जुर्म है और इसके अंदर क्योंकि 2 लोगों की जान गई है और इसकी वजह से काफ़ी लोगों के अंदर एक तशवीश पाई जाती है कि ये क्या हुआ इलाके के अंदर। तो उस हवाले से हमने ये मुनासिब समझा कि आप सब लोगों को यहाँ पे ज़हमत दें और आप लोगों को ब्रीफ़ करें ताकि लोगों तक सही इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। तो ये केस जो है बेसिकली इसमें 2 जो मकतूल हैं, एक शकील अब्बास है जो लड़का है जिसकी डेड बॉडी हमें मिली है, और दूसरी मिसबा जो है वो बीबी है जो कि इसमें मर्डर हुई है इस केस में। और इसकी डिटेल्स ये हैं कि हमें जो मकतूल है शकील अब्बास, उसके भाई शफ़क़त अब्बास ने हमें रिपोर्ट किया कि उसका भाई नहीं मिल रहा उसको। तो उसके ऊपर हमने उसके अगवा का मुकदमा दर्ज किया। नेक्स्ट डे जब हम उस केस की तफ्तीश कर रहे थे, उसके ड्यूरिंग कोर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन हमें पता चला कि उसको मर्डर कर दिया गया है और उसकी जो डेड बॉडी है वो एक घर जहाँ पे वो रहता था उसके साथ वाले प्लॉट के अंदर दबा दी गई है ज़मीन में। तो हमने उसकी बॉडी को वहाँ से रिकवर किया जो गड्ढे से। उसके बाद हमने उस घर वालों के ऊपर जो साथ में जहाँ पे वो रहता था, जब उनको अप्रोच करने की और उनको इंटेरोगेट करने की कोशिश की, तो इस प्रोसेस में हमने इमरान जो कि मेन एक्यूज़ड है इस केस का, उसको अरेस्ट किया। और जब उसको अरेस्ट किया और उससे पूछा कि जनाब ये आपने क्या किया है और ये कैसे हुआ है, तो ड्यूरिंग कोर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन उसने इस मर्डर का भी इंकशाफ किया और साथ ही साथ उसने हमें बताया कि 5-6 दिन पहले उसने अपनी कज़न जो है मिसबा बीबी, जिसका उसे शुबा था कि इस मकतूल शकील अब्बास के साथ उसके कोई नाजायज़ ताल्लुकात थे, उसको भी उसने कत्ल किया है। और उसकी लाश जो है उसने गांव के अंदर एक गड़ा है, वो कुआं है जो 20 से 25 फुट गहरा कुआं था, उसके अंदर उसकी लाश को उसने डाल के ऊपर से उसको ट्रैक्टर के साथ मट्टी डाल के बंद कर दिया है। तो उसको फिर हमने अपनी क्रेन मंगवाई और अपनी एफर्ट्स करके उस कुएं को जब वापस डिग किया तो उसके अंदर से मकतूला जो है मिसबा बीबी की लाश बरामद हो गई। तो इस केस की जो अभी तक तफ्तीश हुई है उसके अंदर ये चीज़ सामने आई है कि ये बेसिकली इमरान ने उसको जब ये पता चला कि उसका कज़न जो मकतूल है शकील अब्बास और उसकी जो कज़न दूसरी उसके चचा की बेटी है मिसबा बीबी, इन दोनों का आपस में नाजायज़ मरासम है और उसमें उसने गुस्से में आके पहले 5-6 दिन पहले मिसबा बीबी को कत्ल किया। उसके बाद फिर इस जो शकील अब्बास है इसको जो है उसको कत्ल किया। अभी तक जो ये मुल्ज़म है इमरान अब्बास, इससे हम जिस डंडे से इसने शकील अब्बास को मर्डर किया था वो कब्ज़े में लेके पीएफएस से हम भिजवा चुके हैं। पीएफएस टीम के थ्रू हमने इसकी पूरे क्राइम सीन की जितना एविडेंस था उसको प्रिजर्व किया और उसको हम भिजवा चुके हैं। और साथ ही साथ जो मकतूला मिसबा बीबी है और जो मकतूल शकील अब्बास है, दोनों के जो मोबाइल फ़ोन्स हैं वो भी इसके कब्ज़े से हम रिकवर कर चुके हैं। उनको भी हम फोरेंसिक के लिए भिजवा रहे हैं ताकि इस केस के अंदर कोई भी तकनीकी ऐसा शवाहिद या तकनीकी कोई गलती ना हो जिससे कल को मुल्ज़म को फ़ायदा हो। 2 जो इसमें को अक्यूज़ड हैं, वो जो लड़की मकतूला है मिसबा बीबी, उसके जो फादर हैं और जो भाई हैं, फादर का नाम जो है वो उमर हयात है और उसका जो मकतूला का भाई है उसका मुदस्सर, उनको दोनों को हम गिरफ़्तार करने के लिए एफ़र्ट कर रहे हैं, क्योंकि जब उन्होंने बेटी को कत्ल कर दिया उनके इल्म में ये बात मौजूद थी, तो उसके बाद वो जगह छोड़ के वहाँ से चले गए हैं। तो ये कुछ हक़ाइक़ हैं जो आपके सामने रखना ज़रूरी थे और हम इंशाल्लाह इस फैसलाबाद के शहरियों को ये यकीन दिलाना चाहते हैं कि कहीं पे कोई भी क्राइम होगा तो उसके अंदर हम पूरी एफ़र्ट करेंगे और उसको केस को ट्रेस करेंगे और जिसने भी वो क्राइम किया है उसको बिल्कुल अदालत के सामने लेके जाएंगे और जो उसको करार वाक़ई सज़ा मिलनी चाहिए उसमें हम अपना पूरा किरदार अदा करेंगे। थैंक यू वेरी मच। ये लाश जो है गड़ा खोद के दबाई गई थी 5-6 फुट गहरा, वो 5-6 फुट गड़ा कैसे ओपन हुआ, तो किस तरह लाश का सुराग मिला और कितने दिन बॉडी जो है वो गड़े में? देखें, जो ये मकतूल है शकील अब्बास, इसको परसों बेसिकली कत्ल किया गया था। कल फिर हमें जब पता चला कि ये यहाँ पे है तो उसको हमने मैनुअली गड़ा जो था वो 4-5 फीट गहरा था, वहाँ से लाश को रिकवर कर लिया।
لیکن جب اس نے بتایا کہ اس نے اس سے پہلے 4 دن پہلے اس قتل سے 3 سے 4 دن پہلے مصباح بی بی کو بھی قتل کیا ہے، تو اس کے اوپر پھر ہم نے جا کے اس کو پوچھا تو وہ کنواں کافی گہرا تھا، 20-25 فٹ گہرا تھا، تو پھر ہم نے کرین منگوائی، اس کرین کے تھرو سے اوپر سے جو مٹی نکالی، پھر جو آخر کے اندر اس کو پھر ہم نے جو ایفرٹ کر سکتے تھے مینولی وہ کر کے اس کے اندر سے اس کی مصباح کی ایج کیا تھی، کیا وہ بیچلر تھی، اور کیا عمران اس کے ساتھ شادی کا خواہش رکھتا تھا یا ویسے غیرت کے نام پہ اس میں؟ جی یہ ابھی اس کو ہم جب سارے ملزم ہمارے پاس آ جائیں گے، کیا رشتے کی کوئی بات ہوئی تھی نہیں ہوئی تھی، یہ اس وقت بات کلیئر ہوگی، کیونکہ ابھی تو ایک پارٹی جو ہے وہ 2 ملزم جو ہیں، مین جو اس کا فادر ہے اور اس کا جو بھائی ہے وہ فرار ہیں، لیکن جس نے یہ سارا کرائم کمٹ کیا، ایگزیکیوشنر تھا، مین ملزم عمران ہمارے پاس ہے، تو اس کی ہم تفتیش جب کمپلیٹ کریں گے تو اس کے مطابق وہ ہم اس کا بیان دیں گے۔ جی ایج جو ہے، یہ لڑکی کنواری تھی، ابھی شادی نہیں ہوئی، اور اس کی ایج جو ہے وہ 19 سے 20 سال کے قریب تھی۔ ماڈرن سورس کی دعوے کا فیصلہ باد پولیس ابھی تک نامزد ملزمان کو وہاں بیٹے کو ریسٹ نہ کر سکی، اس میں کیا کہنے کو چاہتے ہیں؟ جی اس میں کوئی ایسی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی بھی جو مجرم ہوتا ہے، جو اتنا ہینیس offense کرتا ہے، وہ اپنی پوری کوشش کرتا ہے کہ اس سے وہ بچ سکے۔ تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے پاس انیشلی یہ اغوا کا کیس رپورٹ ہوا تھا اس سے پچھلی رات، تو پھر ہم نے ودن 24 آورز اس کیس کو سالو کیا، اغوا نہیں یہ مرڈر کا کیس تھا، پھر ہم نے ڈیڈ باڈیز ریکور کی، مین جو ملزم تھا عمران اس کو اریسٹ کیا، اور باقی 2 کو بھی انشاءاللہ ہم جلد گرفتار کر لیں گے۔ سر پولیس کی بڑی ایفرٹ ہے کہ 2 قاتل ہونے والے ٹریس کر لیے، لیکن یہ آپس میں رشتے دار ہیں، کیا پولیس کی اس میں کوئی ایسی کارروائی ہوگی کہ ان کو سزا ہو جائے یا یہ روایتی طور پہ آپس میں صلح ہو جائے؟ نہیں جی، یہ آپ کو بتاتا چلوں، جو غیرت کے نام کا قتل ہے وہ نان کمپاؤنڈیبل offense ہے، اس کے اندر آپس میں صلح نہیں ہو سکتی، تو جو ہم نے FIR درج کی ہے اس کے اندر 311 PPC کو ہم نے آزاد کیا ہے، سو دیٹ کل کو یہ جو ملزمان ہیں یہ کسی بھی طریقے سے فائدہ لے کے قانون کی گرفت سے نہ بچ سکیں۔ اچھا سر، آپ کی پریس ریلیز میں بھی یہ بات لکھی ہے، ابھی آپ نے اپنے جو میٹنگ کی ہے اس میں بھی یہ کہا ہے کہ ناجائز تعلقات، سر یہ آپ نے کیسے ظلم کر دیا؟ یہ تو عمران کہہ رہا ہے کہ پھر ناجائز تعلقات ہیں، وہ جائز بھی ہو سکتے ہیں، بالکل مہنگی کا پروگرام میں چل رہا ہوگا، لیکن پولیس نے ڈکلیئر کر دیا کیوں نہیں؟ نہیں جی، میں آپ کو بتا دوں کہ یہ بیسیکلی ابھی ورژن ہے، میں نے کہا ہے تفتیش کمپلیٹ نہیں ہوئی، ہم اس پہ کر رہے ہیں۔ ابھی آپ کے ساتھی نے بھی یہ کوشچن کیا تھا، میں نے اس کو یہ بتایا کہ یہ ایک ورژن ہے کہ جو ملزم سے ابھی تک تفتیش ہوئی ہے اس میں جب باقیوں سے ہم جو کو اکیوزڈ ہیں ان کو بھی اریسٹ کر لیں گے، اور جب کمپلیٹ تفتیش کریں گے تو اس کے اندر یہ چیز سامنے آئے گی، لیکن اپیرنٹلی جو ابھی تک حالات سامنے آئے ہیں کوئی اور وجہ نظر نہیں آ رہی، اور اگر یہ لڑکی کو مین ملزم عمران کزن نے قتل کیا تھا، اور ماں اس کے باپ نے اور اس کے بھائی نے پولیس کو 5 دن سے یہ رپورٹ نہیں کیا، اور اب جب جو دوسرا لڑکا قتل ہوا اور اس کی فیملی نے، جس کے بھائی نے پولیس کو اپروچ کیا کہ ہمارا بھائی نہیں مل رہا اور وہ گم ہے، تو جب ہم اس کو ٹریس کرتے گئے تو اس پہ ہمیں یہ پتہ چلا کہ جناب یہ یہ ایک قتل یا اغوا کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ ڈبل مرڈر کا کیس ہے جس میں ایک لڑکا اور لڑکی دونوں کا مرڈر کیا گیا۔ مقتول کی لاش جو ہے وہ دیوار کے ساتھ جو ہے وہ دبائی گئی ہے، اس کو وہاں سے آپ نے دم کیا، اور آپ کی پولیس کے سورس نے یہ بتایا کہ لڑکی کی لاش جو ہے وہ کنویں میں پڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، پولیس اس طرح سے جو ہے وہ قتل کی ٹریسنگ تک پہنچی ہے، اور آپ کا جو قتل کا مدعی ہے وہ کانسٹیبل ہے، اس والے سے بتائیے گا کہ کانسٹیبل مدعی بنایا گیا ہے، اس لڑکے کے بھائی کو کیوں نہیں بنایا گیا، اس کے وارثان کو کیوں نہیں بنایا گیا؟ جی آپ کو اسی لیے ایکسپلین کر دیں، یہ جو ابھی آپ نے نقطہ اٹھایا ہے کہ جو لڑکے کا قتل ہے اس کا مدعی لڑکے کا بھائی ہے، جو دوسرا قتل ہے جس میں لڑکی قتل ہوئی ہے، جیسے ہم نے بتا دیا اس کے والد اور اس کے بھائی اس کے ملزم ہیں کیس کے، تو ان کو اس لیے وہ کوئی بھی فیملی کا ممبر آ کے ان کی طرف سے اس نے کمپلینٹ ہی نہیں کی، یہ تو پولیس کو انٹیروگیشن میں یہ بات پتہ چلی، تو اس کی بیس کے اوپر ہم نے جا کے وہ دوسری باڈی اور دوسرا انسیڈنٹ ویریفائی کیا اور اس کو لے کے آگے چلیں۔